पानी का निजाम ठीक होगा, इस शहर में अमन होगा, इस शहर की सफाई होगी, इस शहर में रोजगार होगा। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं कराची टुडे, मैं हूं अली सरवर। सबसे पहले नज़र डालेंगे आज की टॉप स्टोरीज पर। वो काटा का मौसम अरूज पर, 11 दिन 9 पतंगें पीएसपी की छत पर, एमक्यूएम सरबराही की जंग और मुस्तफा कमाल विकटें गिराने में मसरूफ। महाजिर नाम पर सियासत करने वाले महाजिरों के बदख्वाह हैं मुस्तफा कमाल, अब पतंग काटने का फ़ायदा नहीं, कोशिशें मजीद धड़े न बने, डॉक्टर फारूक सत्तार। इलेक्शन में हिस्सा लिए बगैर बड़ी पार्लिमानी पार्टी में पीएसपी तब्दील, हम असूलों की लड़ाई लड़ रहे हैं, फैसल सब्जवारी। मफामती फार्मूला बहादुराबाद को क्यों कबूल नहीं है, इस पर भी गुफ्तगू करेंगे। और बहादुराबाद के पास सिर्फ लगता ये है कि आखिर में सिर्फ मेयर का ही ओहदा बाकी रह जाएगा। सबसे पहले बात करेंगे मुस्तफा कमाल और उनकी पार्टी। 11 दिन में 9 अराकीन असम्बली एमक्यूएम पाकिस्तान छोड़कर शामिल हुए पीएसपी में, इसका राज क्या है, क्यों जनाब वापस आना इतनी जल्दी लोग शुरू हो गए, बीच में ये मामला रुक गया था। लेकिन डॉक्टर फारूक सत्तार, मुस्तफा कमाल, बहुत सारे लोग ये बात कर रहे हैं कि जनाब एयरपोर्ट पर इत्तफाक किया, एक बार फिर मुलाकात उनकी हुई, दुबई गए और वापस जब आए डॉक्टर फारूक सत्तार साहब, तो तेज़ी आ गई है उनकी पार्टी छोड़ने वाले लोगों में। जबकि आज भी अनीस कायम खानी, मुस्तफा कमाल साहब दावत दे रहे हैं कि जी एमक्यूएम पाकिस्तान के जितने भी लोग हमारी पार्टी में शामिल होना चाहते हैं, दरवाज़े उनके लिए खुले हैं। और ये भी बात करेंगे हम, और साहब तो ये भी कह रहे हैं अलामती है, अब पतंग काटने का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि एक डेढ़ महीना ही तो रह गया है इस गवर्नमेंट के मुकर्रा जो है मुद्दत पूरी हो जाएगी। और ये भी कहते हैं कि मजीद धड़े ना बने, कोशिश में कर रहा हूँ, और मफामती फार्मूला भी उन्होंने दिया है, लेकिन भाद्रवाद वाले उस पर अमल क्यों नहीं कर रहे, इस पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो मौजूद हैं पीएसपी के सीनियर रहनुमा महमूद अब्दुल रसाक। अस्सलाम वालेकुम जनाब, खुश आमदीद। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। 11 दिन और 9 अराकीन असम्बली, और ये सब कुछ ऐसे वक्त में हुआ है जब डॉक्टर फारूक सत्तार, मुस्तफा कमाल साहब दुबई गए और मुस्तफा कमाल साहब तो वहाँ से उमरा करने चले गए, फारूक सत्तार साहब वापस आए और उसके बाद ये सिलसिला शुरू हो गया। अब फारूक सत्तार भाई भी अगर उमरे भी जाते तो शायद हो सकता है वो भी अल्लाह से दुआ मांग लेते, मुस्तफा कमाल भाई ने तो दुआ मांगी कि अल्लाह ताला सबको हिदायत दे और ये हमारी कामयाबी का यही राज हो सकता है, क्योंकि हम अल्लाह तवक्कल ही चल रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह 2 साल के अंदर जिस तेज़ी से पीएसपी परवान चढ़ी है, पाकिस्तान की तारीख में कोई सियासी पार्टी ऐसी है नहीं मेरे ख्याल से। रातों रात पार्टी बनी, रातों रात ही लोग आना जाना शुरू हो गए। रातों रात तो आप नहीं कह सकते, 3 मार्च 2016 को जब मुस्तफ़ा कमाल भाई और अनीस कायम खानी भाई कराची आए थे वापस, तो मुस्तफ़ा भाई आज भी कहते हैं कि मैं ये सोच कर आया था कि मैं बचकर वापस नहीं जाऊंगा। जो हालात थे वो जानते थे, जिस पार्टी से वो निकले, आप भी सर उसी पार्टी से आए, ये बातें फिर आप भी समझा सकते हैं लोगों को कि क्यों सोचा हुआ था उन्होंने कि बचूंगा नहीं, और क्या हालात है। अस्करी विंग था यहाँ पर एमक्यूएम का, जिसकी वजह से उन्हें खौफ था। देखिए अस्करी विंग मेरे सामने नहीं था, क्योंकि आपके सामने नहीं, मुस्तफा कमाल के सामने नहीं, वो सोच कर आए थे कि मैं, मेरे साथ कुछ भी हो सकता है। और एमक्यूएम में बगावत की सजा, वो खुद कहते हैं कम से कम सजा मौत थी। सर क्या मतलब इस बात का? आप देखिए ये बात तो हकीकत है ना, तो आप कहाँ जाते थे? 90 नहीं जाते थे आप? मैं 90 भी जाता था, तमाम चीजें आपके सामने नहीं थी। अब तो आपने पार्टी छोड़ दी है महमूद अब्दुल रज़ाक साहब, तो बता दें कि हाँ जी वहाँ था ये सब कुछ। जब पहले नहीं डरा तो आप क्यों डरूंगा, जो हकीकत है वही। आज आवाम के सामने कह दें ये सब बिल्कुल इल्जाम है, कोई अस्करी विंग नहीं था एमक्यूएम का, कोई टारगेट किलर नहीं थे, इस तरह के लोग शामिल नहीं थे एमक्यूएम में। देखिये एमक्यूएम में मेरे सामने जो था तंजीमी धारा, जो आवाम से रबते में रहता था, उसमें कोई ऐसे लोग नहीं थे जो टारगेट किलिंग में या किसी ऐसे जराय में मुलवस हूँ, क्योंकि मैं खुद तंजीम का हिस्सा रहा हूँ, उसमें मैं यूनिट इंचार्ज तक पहुँचा हूँ और उसके बाद मुझे टिकट मिला है। उस यूनिट इंचार्ज की क्वालिफिकेशन क्या होती थी एमकेएम में, ये आप बता दीजिए, क्योंकि मेरी तो क्वालिफिकेशन जो है मैंने तो लास्ट भी आपके प्रोग्राम में यही बात कही थी अली भाई कि मेरी क्वालिफिकेशन सबके सामने, मुझ पर कोई एक एफ आई आर बता दें, सिर्फ एक एफ आई आर है, नुमाइश पर दो धरना हुआ था। एमकेएम के यूनिट और सेक्टर इंचार्ज जो भी होते हैं वो बहुत कम ऐसा होता है कि पार्टी में ऊपर आते हैं, वो ऊपर चले जाते हैं, ये रिकॉर्ड रहा है। देखिए वो माजी में था, अगर मुझे ये ख़तरा हो कि मुझसे कोई अच्छा काम कर रहा हो, मुझसे कोई आगे निकल जाएगा और मैं नहीं चाहता मेरी अजारा रही ख़त्म हो, क्या काम तो होता है यूनिट इंचार्ज सेक्टर इंचार्ज का? आप तो रहें जी, क्या काम होता है? दुकानें बंद कराना, हड़ताल कराना, पत्ता ले लेना, खाले छीन लेना, बिल्कुल इसके अलावा काम होता है? लोगों को नमाज की तलकीन करना, 9 to 5 गवर्नमेंट टाइम है, ठीक है, उसके बाद अगर कोई कंप्लेन लेकर आता है, हमारे पास कोई चल कर आता था, हम उसकी कंप्लेन नोट करते थे, अपने मुतल्लिका एमपी एमएनए तक पहुंचाते थे ताकि आवाम के फलाह का काम हो सके। अच्छा पीएसपी भी यही तरीका अपनाएगी, सेक्टर यूनिट बनेंगे, लोग आपके भी सेक्टर? पीएसपी के अंदर ऐसा कुछ नहीं है, पीएसपी के अंदर क्यों नहीं? जब कामयाब था, आप खुद कह रहे हैं आप यूनिट इंचार्ज थे, बड़ा अच्छा तरीकाकार था,
9 to 5 के बाद लोग आते थे आपके पास, तो क्यों कंटिन्यू क्यों नहीं कर रहे? कंटिन्यू इसलिए नहीं कर रहे कि हम पूरा एक नया सिस्टम दे रहे हैं ना, सब कुछ शामिल कर रहे हैं। तो उसमें सब शामिल नहीं थे? देखिए सब शामिल थे, कितने थे तादाद में, कितने थे? आज हमारे पास मीर अतिक तालपुर भी हैं, पीटीआई से आए हैं। तो इसमें यूनिट इंचार्ज और सेक्टर इंचार्ज का क्या लेना देना? यूनिट इंचार्ज और सेक्टर इंचार्ज तो तंजीमी, वो भी सर एमकेएम भी तो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट थी ना, तमाम लोग थे उसमें भी। देखिए महाजर कौमी मूवमेंट थी, दिसंबर 26 जुलाई 2007 मुत्तहिदा बनी, ठीक है। उसके बाद से फिर आप देखें, काउंट करें, मुत्तहिदा में वो लोग शामिल हुए जो महाजर कौमी मूवमेंट में नहीं आते थे। यही बात है ना सर, गुलफराज खटक हो, कोई भी हो, लेकिन गुलफराज खटक अब भी हैं एमकेएम के अंदर, मैं ये मना नहीं करता, लेकिन कितने हैं इनकी अपनी कौमियत के लोग, कितने हैं जो आगे फ्रंट पे हैं, आप आगे देख लीजिए सीईसी में और एनसी में। सर तो आप इसको क्यों नहीं मान रहे कि जिस सेक्टर और यूनिट का जो हवा था कराची में, जो कुछ था बदनाम हो गए थे, इसलिए ये एक तरीकाकार हम नहीं अपना रहे? देखिए सेक्टर और यूनिट एक चीज़ तो ये है, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी एक बात करती है, ये सेक्टर सेक्टर कमांडर उनका भी होता है, तो वो उसके पैरेलल ले जाती थी। हमने इसलिए मुख्तलिफ किया है, जो सियासी पार्टियां जिस राय पे चल रही हैं उस पर लेके गया सरकार। तो उन्होंने कहा आपको कि सेक्टर यूनिट बनाइएगा, उस वक्त जिस वक्त एमक्यूएम में थे, एमक्यूएम के अंदर भी आज देख लिया, तो टाउन इंचार्ज है, सेक्टर नहीं रहा, यूसी इंचार्ज हो गया, यूनिट नहीं खोलने दे रहा। वो तो कह रहे हैं हमारे सेक्टर खोलने दी, इजाजत दी जाए, हमारे पास तो हाथ बंधे में हमारे, वो तो हमारे जवानों में भी चढ़ा हुआ है। आज भी अगर हम बात करते हैं तो मुंह से सेक्टर निकल जाता है, लेकिन सेक्टर अब रहे तो नहीं उनके। सर ये जो इतने सारे लोग शामिल हो रहे हैं, 11 दिन 9 पतंगे पीएसपी में शामिल जी, और वो लोग हैं जो दावे करते रहे इससे पहले कि जी पीएसपी वाले दबाव डालते हैं, हम दबाव में नहीं आएंगे, सब कुछ होगा, लेकिन बिलाखिर या तो मुस्तफा कमाल साहब का बयानिया इतना मजबूत है कि लोगों का आहिस्ता आहिस्ता समझ में आ रहा है, या फिर वो लोग बेचारे दबाव बर्दाश्त करते करते इस हद तक आ गए हैं कि आखिर में वो शामिल हो जाते हैं। देखिए आज सलीम मंदानी ने कलमा पढ़कर ये बात कही कि मुझ पर कोई प्रेशर नहीं। अच्छा कुछ लोग हैं, आप जैसे लोग हैं, सलीम मंदानी भी होंगे, लेकिन कुछ लोग तो ऐसे भी हैं ना जिनके ऊपर हम बात कर रहे हैं बार बार, अर्शद वोरा पर एफआईए के केसेस थे, कामरान फारूकी साहब उस पर भी केसेस हैं, उठे भी हैं वो, इसी तरह 3-4 नाम और भी हैं, जिसकी वजह से बार बार लोग ये कहते हैं कि यार वो लोग जा रहे हैं इनके पास जो कहीं ना कहीं किसी ना किसी की एफआईआर कटी हुई है, 2-4, 6-8, 10 केसेस मौजूद हों। देखिए वो तो एफआईआर कटी हुई है, वो हर जितने भी पुराना होगा, सीनियर होगा एमकेएम के अंदर, उसके नाम पे कट ली थी, क्योंकि उनके नज़र में पहले ये था कि यूनिट इंचार्ज है तो लाजमी वो भत्ताखोर होगा, सेक्टर इंचार्ज। गलत कटी, आज भी आप ये कह रहे हैं एमकेएम के अगर किसी के ऊपर एफआईआर कटी है तो गलत कटी। फ्री एंड फेयर इन्वेस्टिगेशन होना जरूरी। हमदर्दियाँ भी बाकी हैं अभी आपकी? देखिए मैं आपको अभी भी कह रहा हूँ ना, हमदर्दियाँ बाकी नहीं है, हमदर्दियाँ मेरी किन से हैं जो बिल्कुल क्लियर है, जिन पर खामा खामे एफआईआर काटी जा रही है, इलाके में अगर कोई आतिशबाजी हो रही है। ये सर फैसला किस तरह होगा कि बाज़ लोगों पे खामखा कट गई और बाज़ वाकई इन्वॉल्व थे? देखिए ये फैसला तो इन्वेस्टिगेशन वाले ही करेंगे ना। तो सर आप क्यों कह रहे हैं कि बाज़ लोगों पे तो खामखा कट गई, तो इन्वेस्टिगेशन होने दें फिर। इस तरह से मेरे ऊपर एक ही एफआईआर है, मैं आज तक एक एफआईआर के अलावा मेरे पर कोई और एफआईआर बता दें मुझ पर किसी इलाके से। ये भी बड़ी बात है कि मेहमान आदमी एक एफआईआर कट गई है, ये एफआईआर बिजनेस कम्युनिटी है सर, आप सब जाहिर है जिस तरह हिस्सा लेते हैं आप। ये एफआईआर भी इसलिए कटी कि मैं तो गया था कायदे आजम के मज़ार पर, हम तो एहतजाज करने गए थे, अपना मुकदमा पेश करने गए थे कि भाई कोई नहीं सुनवाई कर रहा, तो हम जाते कायदे आजम के पास, उनकी कब्र पे जाके रोते, वो मुकदमा पेश करते, हम तो इसलिए गए थे। ये थोड़ी पता था कि वहाँ जाके क्या बातें होंगी, मैं तो खैर वहाँ पर मौजूद भी नहीं था, मैं तो निकल आया था, फिर ऐसी बातें ना सुन सकते। तो आप पूछ रहे हैं सर आप स्मार्ट से निकल आए, बाकी लोग फंस गए वहाँ? नहीं, बहुत सारे लोग निकले। अच्छा जिन्होंने जिनको अपनी मुल्क से मोहब्बत है वो नहीं बर्दाश्त कर सके, कुछ जो है एक आश्रय में बैठे हुए थे शायद। ये कि 11 दिन में 9 पतंगे, मजीद भी लोग शामिल हो रहे हैं, बहुत सारे नाम हैं, हैदराबाद के थे जुबैर साहब, वो बहुत सारे नाम जैसे मुस्तफा कमाल साहब बार बार कह चुके हैं, सब भी रबते में हैं और आहिस्ता आहिस्ता करके आते जा रहे हैं। तो ये बताइए कि फारुस्तार साहब की ये बात में तो वजन तो है ना कि अब पतंग काटने का कोई फायदा नहीं है, 1.5 महीना तो रह गया है हुकूमत का, अलामती सिर्फ है ये हैसियत। ये तो फारुस्तार साहब की सोच है, आप ये क्यों नहीं देख रहे कि ये मुस्तफ़ा कमाल भाई की और अनीस खान खानी भाई की बात की सच्चाई की दलील भी तो है कि लोग आ रहे हैं, देर आए दुरुस्त आए, आ तो रहे हैं। अच्छा ये तो हम कर रहे हैं एमपीज और एमएनएस की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कितने लोग और हुए जो सीनियर हैं आ रहे हैं? सर लीडर ही आ रहे हैं, कारकुनान इसी तादाद में आ रहे हैं, इतनी तेज़ी से आ रहे हैं जी। मुजम्मिल कुरैशी भाई आए तो पूरा गुलशन सेक्टर भी है साथ में, अब देखिए फिर निकल गया ना मेरे मुझे सेक्टर गुलशन टाउन भी। जो काम होता रहा 35 साल वो कैसे भूल जाएंगे इतनी आसानी से? सबक पढ़ा हुआ है ना, इतनी आसानी से भूलता नहीं। तो उनका सबक जिन जिन्होंने पढ़ाया था सर उनको तो भूल गए ना लोग, या अभी बाकी है? क्यों भूले,
کیوں بھولے گی نہیں آپ سے پوچھ رہا ہوں میں 2018 کے انتخابات میں بانی کی کوئی حیثیت ہوگی بائیکاٹ اگر وہ کرتے ہیں تو ایسے ہیں جو پیر کہتے ہیں پیر مانتے ہیں وہ تو اپنی جگہ رہیں گے وہ تو اسی آسرے میں اسی گمان میں ہے کہ شاید اب بھی ان کو حق مل جائے لیکن یہ نہیں سمجھ رہے کہ میں اپنا حق لینے کے لیے کسی اور کی حق تلفی کر دوں یہ کیسے ممکن ہے مظلوم کسی قوم کا نام نہیں ہے وہ پشتون میں بھی ہوگا سندھی میں بھی ہوگا پنجابی میں بھی ہوگا سرائیکی میں بھی ہوگا میمن میں بھی ہوگا اور اردو اسپیکنگ میں بھی ہوگا سر اس میں لوگ یہ کہہ رہے ہیں جی اچھی بات ہے مصطفیٰ کمال صاحب کا بیانی سے متاثر ہو کے شامل ہو رہے ہیں آپ جیسے بہت سارے لوگ الیکشن میں حصہ لیے بغیر بڑی ایک پارلیمانی پارٹی میں تبدیل ہو گئی ہے پی ایس پی اب تو اور حیرت انگیز بات ہے ان تمام چیزوں کے بارے میں مصطفیٰ کمال صاحب بار بار کہہ چکے کہ یہ ووٹ بینک الطاف حسین کے نام کا ہے بانی کے نام کا ہے اسے لات مار دینی چاہیے اور اب چھوڑ نہیں رہے جو بھی آ رہے ہیں اسے نہیں کہتے وہ استعفیٰ دے کر آ جائیں وہ آپ اسمبلی میں موجود ہیں آپ سینیٹ کی بھی کوششیں کر لی ہیں آپ نے جی. اس میں فاروق ستار صاحب نے کہا 8 ووٹ جو آپ نے دیے ہیں فنکشن لیگ کو بہت نقصان ہوا مہاجروں کا نہیں یہ کیسے کہہ سکتے فاروق ستار صاحب انہوں نے جو ووٹ دیے اسے ہمیں دیتے نا کوئی مہاجر نمائندہ پہنچتا انہوں نے جو ووٹ دیے اسے اردو اسپیکنگ نمائندہ جاتا اردو اسپیکنگ نمائندہ جاتا ہم بھی یہی بات کہہ رہے تھے آ جاتے ہمارے پاس بیٹھ جاتے تو سر جن کے نام پر لیے تھے جس پارٹی کے وہ نمائندے ہیں آپ بھی وہ کہہ رہے ہیں وہیں آتے ہیں لاسٹ ٹائم پر بھی یہی بات ہوئی تھی کہ میں اب بھی یہی دعویٰ کرتا ہوں کہ میرا حلقہ PS116 اگر الطاف حسین کے نام پر ملا ہے ووٹ تو آپ ثابت کر دیں سر اس زمانے میں اور وہ کس کے نام پہ ملتا تھا دیکھیں اس زمانے میں میں کھڑا ہوا تھا اس سے پہلے بھی ایم کیو ایم کے لوگ کھڑے ہوئے کیوں نہیں ملا مجھ سے پہلے سے پرسنالٹی کی وجہ سے وہاں ووٹ ڈل گیا دیکھیں کمیونٹی بھی بلانگ کرتی ہے شخصیت کے ساتھ ساتھ اس کا مطلب ہے کہ کمیونٹی کی جہاں تک بات ہے فاروق ستار صاحب بھی ایم کیو ایم چھوڑ کے بھی کھڑے ہو جائیں جیت جائیں گے دیکھیں فاروق ستار صاحب کو 35 سال کا عرصہ گزر چکا ہے ان کے عمل لوگوں کے سامنے اچھا یعنی کمیونٹی آپ کہہ رہے ہیں کہ اب کمیونٹی ڈیپینڈ کرتی ہے لیکن کمیونٹی یہ بھی دیکھتی ہے کہ جو بندہ کھڑا ہو رہا ہے وہ آیا اس قابل ہے بھی یا نہیں کیونکہ ہم لوگ خود سوشل ورکر رہے ہیں فاروق ستار صاحب کا کیا رزلٹ آئے گا کیا لگتا ہے آپ کمیونٹی کے حساب سے پوچھ رہا ہوں ابھی گزشتہ دنوں گئے تھے تو گو ستار کے نعرے لگ گئے بنس روڈ کی طرف سر اب گو ستار گو کے نعرے لگ گئے یہ بھی آپ بتا رہے ہیں اور وہی ڈاکٹر فاروق ستار ہے جس کو ہر طرح سے پیشکش کی جا رہی ہے گھر سے لے کے آ جائیں گے آپ آ جائیں وجہ ہے تو پھر کیا ہوگا فائدہ آپ کی پارٹی میں آنے کا جب وہ اپنے علاقے سے جیت نہیں سکتے آپ کو اتنا اندازہ ہے ہم ان کے ووٹ بینک کی وجہ سے نہیں کہہ رہے ہیں آخر کو وہ بھی تو کلیئر آدمی ہے ہم تو یہ کہہ رہے ہیں شریف آدمی ہے آ جائے کیوں خواہ خواہ کی عزت پکڑ کے بیٹھے کیا عزت کر رہے ہیں اچھا آپ بتائیں اندر کی بات تو سربراہی کی عزت کر کے بیٹھے ہیں ابھی بھی حیدرآباد والوں سے کس بات پہ آپ سے کیا عزت کر رہے ہیں کہ کیوں نہیں آنا چاہ رہا میں ہم سے عزت وہ تو وہی والی کیا کہہ رہے ہیں صدر بنا دو مجھے آپ اس لیے دیکھیں وہ تو انیس بھائی نے پہلے ان کو کہا ہے کہ آپ جو بولیں کرنے کو تیار ہیں آپ آئیں تو صحیح بیٹھے تو صحیح بات تو کریں یہ بات آپ کی ہو چکی ہے کہ مصطفیٰ کمال صاحب کو ہٹا کے چیئرمین بنانا پڑا تو آپشن ہے شریک چیئرمین شریک چیئرمین کی بات ہوئی شریک چیئرمین یا چیئرمین کی بات نہیں ہوئی میں نے اب بھی یہی کہا کہ انیس بھائی ان کو آفر دے چکے کہ آپ بیٹھے تو صحیح بات تو کریں سر کتنی مرتبہ بیٹھیں گے ایئرپورٹ پہ بیٹھے ہوئے تھے سیف ہاؤس میں بیٹھے رہے کہاں بیٹھانا چاہ رہے ہیں آپ اس بیٹھ آئے کھل کر بیٹھے سامنے آپ کے سب کے سامنے بات کریں تو بیٹھتے نہیں آپ لوگ سر آ کے بیٹھے تو صحیح فاروق ستار صاحب بیٹھے نا ہمیں بلوایا تھا انہوں نے پریس کلب پہ پھر کیا کیا سر سیف ہاؤس میں بیٹھے آپ ایئرپورٹ پہ بیٹھے آپ دبئی میں کہ جب پریس کلب پہ ہمیں بلوایا فاروق بھائی بھی جتنی محنتیں ہو رہی ہیں سر یہ عامر خان پر اور خالد مقبول صدیقی پہ اتنی محنت نہیں ہوتی دیکھیں سب کے لیے دروازے کھلے ہیں انیس قائم خانی بھائی نے بھی اور مصطفیٰ کمال بھائی نے بھی یہی بات تھوڑا سا بریک لے لوں بڑی اہم بات کریں گے کہ جناب پارلیمانی پارٹی بنتی جا رہی ہے اور سب سے بڑی سندھ میں اگر ہم بات کرتے ہیں حکومت کے علاوہ بات کر رہا ہوں تو ظاہر ہے پھر جب یہاں پر الیکشن ہوں گے تو ساتھ بٹھانی پڑے گی وہ پارلیمانی پارٹی کو بھی ظاہر اس کے مشاوروں سے سارا کام ہوتا ہے اس پر ہم بات کریں گے لیکن اس بریک کے بعد کہیں بھی جائے گا ہمارے ساتھ رہیے پروگرام ایک بار پھر خوش آمدید جناب بات ہو رہی ہے مصطفیٰ کمال صاحب کے وہ کہتے ہیں جی مسائل حل کے لیے 16 نکات پیپلز پارٹی کو دیے جبکہ فاروق ستار صاحب اور فیصل سزواری یہ بھی یہ کہہ رہے ہیں ہم اصولوں کی لڑائی لڑ رہے ہیں اصولوں کی لڑائی ہے کیا اس پر بھی بات کریں گے سر جہاں دیکھ رہے ہیں ہم سینیریو تبدیل ہوتا جا رہا ہے 18, 19, 20 آپ کے پاس ایم پی ایس ایم این ایز آ گئے اور مزید بھی کہا جا رہا ہے کہ بہت سارے لوگ رابطے میں ہیں ان قریب جس طرح روزانہ پریس کانفرنس آپ کے یہاں ہوتی ہیں صبح ہی کرسیاں لگا دی جاتی ہیں کوئی نہ کوئی پتہ چلتا ہے کہ جی پہنچ گیا ہے وہاں پر
تو میئر کراچی کے بارے میں بار بار اب تو فاروق ستار صاحب نے بھی کہا ہے وہ کام نہیں کر رہے اسی وجہ دینا چاہیے اختیارات وسائل کی بار بار بات کرتے ہیں آپ لوگ بھی بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ جی نہیں کام کر رہے کمیشن لیتے ہیں وہ استعفیٰ دے دیں باہر آ جائیں جی بالکل کیوں کر رہے ہیں سر ایک منتخب ہوئے ہیں عوام کے ووٹوں سے اسے آپ کہہ رہے ہیں استعفیٰ دے دیں عوام کے ووٹوں سے وہ منتخب ہوئے تھے یو سی چیئرمین وہ ڈائریکٹ میئر منتخب نہیں ہوئے تھے یو سی چیئرمین منتخب ہوئے تھے یہ تو پارٹی نے ووٹ دیے تھے نا اوپر سے تو نہیں ہے ڈائریکٹ وہ ظاہر ہے نہیں انٹرنل پارٹی نے پھر سجیسٹ کر کے دیا ظاہر ہے سر جس نے ان کو نامنیٹ کیا آپ کو بھی انہوں نے دیا تھی نامنیٹ کیا تھا جنہوں نے ان کو ہٹا رہے ہیں اگر آپ تو ان سے کوئی بہتر آپشن ہے آپ کے پاس جو کام کرے گا وہ آئے گا یہ تو پھر ایم کیو ایم کو سوچنا چاہیے ان کا میئر ہے کہ یہ کام نہیں کر رہا تو اس کی جگہ کس کو لے کر آئے فاروق ستار صاحب کا معاملہ یہی ہے کہ جس وقت بات کرنی ہوتی ہے اس وقت تو خاموشی اختیار کر لیتے ہیں اور جس وقت ان کی رفت پیدا ہوئی آپس میں لڑنے لگے تو انہوں نے سامنے والوں کی باتیں کھولنا شروع کر دی پہلے کیوں نہیں بولے تھے فاروق ستار صاحب 23 اگست سے لے کر اس کل تک کیوں نہیں بولے تھے آج کیوں بول رہے ہیں تو آپ جو کہہ رہے ہیں دے رہا ہے درست ہے خود کہتے ہیں آپ درست نہیں پھر دیکھیں میں اگر آ رہا ہوں یا کسی کی بات مان رہا ہوں تو اپنے آپ کو ڈینائی بھی تو کر رہا ہوں یہ اپنے آپ کو ڈینائی نہیں کر رہے جھگڑا ہو رہا ہے اپنی سربراہی منوانا چاہتے ہیں اس لیے یہ بات سامنے والوں کی کھول رہے ہیں اچھا کیوں نہیں کہہ رہے یہ مصطفیٰ کمال بھائی کے اوپر جھگڑے کی وجہ سے آپ کہہ رہے ہیں ہمارے ساتھ ایم کیو پاکستان کے انہوں نے تو یہ بات بھی صوبائی اسمبلی کے ممبر وقار حسین شاہ صاحب بھی موجود السلام علیکم وقار شاہ صاحب وعلیکم السلام کیسے ہیں آپ لوگ بالکل ٹھیک اب ہمارے ساتھ محمود عبد الرزاق صاحب بھی موجود ہیں آپ کے دوست السلام علیکم بالکل بھائی ہمارے جی جی ماشاء اللہ قربتیں بڑھنی چاہیے سر محبتیں بڑھنی چاہیے ماشاء اللہ آپ کے جس طرح 11 دن میں 9 لوگ تو چلے گئے پی ایس پی میں وقار شاہ صاحب آپ کو بھی کوئی دعوت انہوں نے سب کو دی آپ سے بھی رابطے میں دیکھیں جی دعوت جب ہوتی ہے تو ہر ایک کے لیے دعوت ہے ہر خاص و عام کو ہے تو اس میں جو دعوت قبول کر لے وہ بھی اچھے ہیں جو نہ قبول کرے وہ بھی اچھے میں صرف ایک بات کہنا چاہوں گا ابھی میرے دوست محمود بھائی یہ بات کر رہے تھے کہ فاروق بھائی کو یہ خیال 1 سال سے کیسے آیا اس سے پہلے کیوں نہیں آیا تو میں یہ سوال کرتا ہوں کہ مصطفیٰ کمال بھائی اور انیس قائم خانی بھائی اور ان کو 35 سال سے خیال کیوں نہیں آیا اب 35 سال بعد کیوں آیا 35 سال نہیں 3 سال کے بعد اور 3 سال کی وجہ بھی انہوں نے بتا دی تھی چلے کہ ہم خوف زدہ ہوئے ہوئے تھے نہیں 3 سال ہم خوف زدہ ہوئے تھے فاروق ستار صاحب کو کس کا خوف تھا جب 23 اگست کو اسٹیپ لے لیا تھا وقار بھائی ہو سکتا ہے کہ فاروق بھائی خوف زدہ ہو رہا ہو نا میں یہی تو پوچھ رہا ہوں کس فاروق بھائی خوف زدہ ہوئے یا یہ ہوئے وقار شاہ صاحب آپ تو خوف زدہ نہیں ہیں آپ پہ تو کوئی پریشر یا اس طرح کوئی ایلیمنٹ نہیں ہے نہیں جی کوئی پریشر نہیں ہے کوئی خوف زدہ نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا جتنے لوگ جا رہے ہیں وہ بھی خوف زدہ نہیں تھے خود جا رہے ہیں بیانیے سے متاثر ہو کے مصطفیٰ کمال کے دیکھیں جی ہر شخص کی مرضی ہے جمہوریت ہے اور دیکھیں نا پاکستان مسلم لیگ نون کے 2 بڑے منسٹر جو تھے وہ ایک پیپلز پارٹی میں اور ایک پی ٹی آئی میں چلا گیا تو چلیے یہ تو اچھی بات ہے وقار صاحب آپ الزام نہیں لگا رہے کہ پی ایس پی میں دباؤ پہ آپ کے لوگ جا رہے ہیں آپ کہہ رہے ہیں کہ ہر بندہ آزاد ہے جو چاہے فیصلہ کرے نہیں نہیں میں تو یہی کہتا ہوں کہ ہر شخص آزاد ہے اپنی مرضی سے فیصلہ کرے دباؤ جو ہے وہ کس قسم کے ہیں جس پہ ہے وہ سوال اس سے اگر کیا جائے تو بہتر ہے مجھ پہ تو کوئی دباؤ نہیں ہے اور نہ ہم دباؤ برداشت کرنے والے لوگ ہیں اور نہ دباؤ میں رہتے ہوئے کام کرنے والے لوگ تو کوئی اس طرح کا وقار شاہ صاحب کوئی آپ لوگوں کی طرف اسٹریٹجی بنائی جا رہی ہے جس طرح ایم پی ایم این اے چھوڑ چھوڑ کر پارٹی جا رہے ہیں تو آخر میں صرف میرا خیال ہے ڈاکٹر فاروق ستار صاحب اور خالد مقبول صدیقی صاحب ہی رہ جائیں گے دیکھیں بات یہ چھوٹی سی کہ ایم پی اور ایم این اے یہ 30 مئی اور 31 مئی تک تب تک یہ گورنمنٹ ہے اس کے بعد جب یہ سسٹم ختم ہوگا تو ایم پی اور ایم این اے جو ہیں ان کی حیثیت ایک ووٹر کی رہ جائے گی سنگل مجھے یہ بتائیں کہ جتنے بھی ایم پی ایم این اے مجھ سمیت بنے ہیں وہ اپنے ذاتی ووٹ سے بنے ہیں یا وہ پارٹی کے نام سے بنے ہیں اگر پارٹی کے نام سے بنے تو ان کا مطلب کون سی پارٹی کی بات کر رہے ہیں وقار بھائی وقار صاحب یہ تو محمود بھائی فرما رہے تھے کہ جی میرا کوئی ایسی بات نہیں ہے میری اپنی کمیونٹی تھی میں جیتا ہوں تو اپنے بیس پہ جیتا ہوں اچھا دیکھیں بات یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ وقت آئے گا 2018 کے الیکشن کا تو اس وقت پتہ چلے گا کہ کون شخص اپنی کمیونٹی کے زور پہ آیا تھا یا وہ پارٹی کے زور پہ آیا تھا جی بالکل بالکل کلیئر پتہ چلے گا چیلنج والی بات کرتا ہوں کہ جو لوگ یہ بات کرتے ہیں کوئی بھی ہے میں محمود کی بات نہیں کرتا اگر وہ کہتے ہیں کہ میرا ووٹ بینک ہے تو وہ آزاد کھڑا ہو کے ذرا دیکھ لے الیکشن میں اور اس کے بعد پھر مرضی جس میں بھی شامل ہو جائے اور پتہ چل جائے گا اس کو کہ کیا آٹے دال کا بھاؤ ہے اور اس کو کتنے ووٹ ملتے ہیں آپ نے ایک بات کہی دی وقار بھائی آپ نے ایک بات کہہ دی کہ 2018 کا الیکشن قریب ہے اس روز پتہ چل جائے گا زیادہ دور نہیں ہے 27 مئی کو
ختم ہوگی اسمبلیاں, اس کے بعد 90 دن کا ٹائم ہے, دیکھ لیں گے سب بالکل کس کو پارٹی کا ووٹ ملا. میئر کے حوالے سے بات کر رہے ہیں وقار صاحب, یہ بھی بات یہی ہو رہی ہے پی ایس پی کی جانب سے بھی, ڈاکٹر فاروق ستار صاحب بھی کہہ چکے ہیں اختیارات اور وسائل کی بار بار بات کرتے ہیں وسیم اختر صاحب, وہ کہتے ہیں جی نہیں ہے تو استعفیٰ دے کے باہر آ جائیں. اب بھی اسی بات پر آپ لوگ قائم ہیں کہ جی بالکل میئر کام نہیں کر رہے, آپ نے 5 اروڑ روپے کا حساب مانگا وہ بھی نہیں دیا تو باہر آ جائیں. دیکھیں جی بات یہ ہے کہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان سے بہت بڑی بڑی غلطیاں ہوئی ہیں سلیکشن میں, اور ایسے لوگوں کو مسند پہ یا عہدوں پہ بٹھا دیا گیا ہے کہ جن کے بارے میں پہلے ہی شک و شبہات تھے کہ وہ ڈلیوری کر پائیں گے, اور آج بھی یہ چیزیں ہر شخص کی زبان سے ہیں. نہیں وقار صاحب, یہ جن سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں یہی بات محمود عبدالرزاق صاحب فرما رہے تھے کہ 23 اگست کے بعد تو سب کچھ آپ کے پاس تھا نا, تبدیل ہو سکتے تھے. نہیں, یہ بات نہیں ہے. دیکھیں 23 اگست سے محمود بھائی کی تھوڑی میموری ریکال میں کروں کہ 23 اگست کو 24 اگست کو تو الیکشن ہوئے ہیں, یہ چیزیں تو طے ہو گئی تھی 22 سے پہلے کہ ڈسٹرکٹ چیئرمین کون بنے گا, میئر کون بنے گا, یہ ساری چیزیں تو بہت پہلے طے ہو گئی ہیں. محمود بھائی کو تو پتہ ہے خود سارا. جی بالکل پتہ ہے, طے تو ہو گئی تھی لیکن جناب جب ایک دن کا فرق تو تھا نا وقار بھائی, اگر بندہ غلط آ گیا ہے تو اس کو چینج کر سکتے تھے, سربراہ وہ بن چکے تھے. لیکن اب آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ سربراہ ہیں, کیونکہ اب تو کورٹ نے بھی آپ کے خلاف فیصلہ دے دیا. کس نے, کس کورٹ نے دیا فیصلہ؟ الیکشن کمیشن کا فیصلہ آیا تھا, اب تو 11 کو دوبارہ بلایا آپ لوگوں کے فیصلے کو قلعدم کر دیا ہائی کورٹ نے. محمود بھائی آپ پڑھے لکھے بندے ہیں, ٹھیک ہے, وہاں کے اس فیصلے کی ججمنٹ کو دیکھ لیں, وہ قلعدم ہو چکا ہے. اب الیکشن نہیں ہوا, اسٹے دیا ہے, ایک الگ بات ہے, مگر ہائی کورٹ نے اس کو آپ کے جو فیصلے الیکشن کمیشن کے تھے اس کو قلعدم کر دیا, ختم ہو گئی بات. اب 11 تاریخ سے دیکھیں آگے کیا اسٹے دیا ہے, اس کو روکا ہے, اس کو فیصلے پر عمل کو روکا ہے, ظاہر ہے کیوں سننا ہے, انہوں نے پورے فیصلے کو سنیں گے اس کے بعد شامل ہوں گے. اچھا یہ بتائیے وقار حسین شاہ صاحب, فاروق ستار صاحب نے جو مفاہمتی فارمولا بہادر آباد کو دیا وہ انہوں نے اب تک قبول نہیں کیا, تو مزید کیا یہ اختلافات برقرار رہیں گے یا ساتھ بیٹھنے کو اب بھی تیار نہیں آپ لوگ؟ دیکھیں جی ہماری تو یہ کوشش اور کاوش ہے کہ جو آج پی ایس بی بھی مہاجر کا نعرہ لگا رہی ہے اور جو بہادر آباد اور پی آئی بی مہاجر کا نعرہ لگا رہے ہیں, خدا رکھ اس نعرے کو صرف نہ لگایا جائے بلکہ اس نعرے پہ عملی طور پہ عمل کیا جائے. کل سب میدان میں کھڑے ہوں گے اور پھر مہاجر ووٹ مانگ رہے ہوں گے, چاہے وہ پی ایس بی ہے, چاہے بہادر آباد ہے یا پی آئی بی ہے. تو اگر یہ پی ایس بی سر, آپ لوگ بھی مہاجر نام پہ اس دفعہ سیاست کرنے آئے ہیں؟ مصطفیٰ کمال بھائی نے ایک بات کلیئر کہی کہ ہاں میں مہاجر کمیونٹی سے تعلق رکھتا ہوں, لیکن میں ہر ایک جس کی حق تلفی ہو رہی ہے اس کے حق کی بات کر رہا ہوں. اچھا یہ صرف کہہ رہے ہیں لسانیت کی تو ہم بات نہیں کر رہے ہیں وقار شاہ صاحب, وہ کہتے ہیں مہاجر کے نام پہ ووٹ نہیں ہم کر رہے, ہم تمام کمیونٹیز سے مخاطب ہیں. تمام کمیونٹیز کی جہاں تک بات ہے, جو تمام کمیونٹیز میں دیکھیں نا, میں تو مہاجر نہیں ہوں نا, میں تو ایسا بات سے بلانگ کرتا ہوں, مگر میں پھر بھی مہاجر قوم کے ساتھ کھڑا ہوں, اس لیے کہ مہاجر قوم کا استحصال ہو رہا ہے, ان پہ ظلم ہو رہی ہے, ان کے حقوق سلب ہو رہے ہیں. آپ کی قوم کا نہیں ہو رہا ہے؟ جی آپ کی قوم کا نہیں ہو رہا. بالکل ہو رہا ہے, میں اس لیے تو کھڑا ہوں نا, میری قوم کا جو ہے تو میں نے اس کی آواز میں لائی ہے نا. اپنی قوم کے ساتھ نہیں کھڑا ہو رہے, مہاجر قوم کے ساتھ قربانی دے رہے ہیں پھر تو آپ سر بڑی. جی بالکل مصطفیٰ کمال بھائی یہی تو بات کر رہے ہیں بار بار کہ استحصال جب سب کا ہو رہا ہے, حق تلفی سب کی ہو رہی ہے, میں اگر دوسرے کے لیے حق مانگوں گا تو میں اپنا حق بھی مانگ رہا ہوں. آج سے 1984 سے یہ بات ہو رہی ہے, 1978 سے پی ایس او بنی کی اس وقت سے یہ بات ہو رہی ہے, 1994 سے متحدہ قومی موومنٹ بنی کی اس وقت سے یہ بات ہو رہی ہے, باتیں تو ہو رہی ہیں. اچھا وقار شاہ صاحب یہ سوال میں نے محمود عبدالرزاق صاحب سے ہی پوچھا کہ مصطفیٰ کمال اور فاروق ستار صاحب اتفاق کیا طور پہ ایک بار پھر ملے ایئرپورٹ پر, وہاں سے دبئی وسادی چلے گئے ایک فلائٹ سے, جب واپس آئے ہیں فاروق ستار صاحب اس کے بعد یہ سر 9 پتنگیں کٹ گئیں آپ کی, تو کیا کوئی خاص ہدایت دے رہے ہیں فاروق ستار صاحب نے ایم پی ایس ایم این ایس کو؟ نہیں دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ پتنگ کٹنا اور پتنگیں جوڑنا یہ کوئی اصل چیز نہیں ہے, اصل چیز ہے ووٹر اور ووٹرز جو ہے. سر آپ نہیں سمجھتے کہ ووٹرز بھی مصطفیٰ کمال صاحب کی جانب راغب ہیں, وہ کارنر میٹنگ کرتے ہیں, ہزاروں لوگ آ رہے ہیں آج کل تو سب میڈیا دکھا رہے ہیں. نو پتنگیں کٹیں, 11 کٹ جائیں گی, 15 کٹ جائیں گی, 20 کٹ جائیں گی. اچھا اندازہ ہے آپ کو پتنگیں ہیں جو ووٹ دینے والے ہیں, وہ پتنگیں کون کاٹ گا, ان پتنگوں کا کیا ہوگا یہ سوچنا ہے, یہ لوایت ہے. یہ تو 2018 کے الیکشن قریب ہے وقار بھائی, پتہ چل جائے گا کون کس کی طرف جا رہا ہے. آپ یہ دیکھیں مقبولیت کس کی زیادہ ہوتی جا رہی ہے, کون کس سے نالا ہے, یہ بھی تو دیکھیں. بڑے گھر کے اگر آپس میں بچوں کی طرح لڑنے لگے تو کیسے مانیں گے؟
कि आवाम आप खुद बड़े हैं वकार भाई, आप एक बात बताएं, घर के बड़ों को अपना हक, बच्चों के लिए अपना हक छोड़ना पड़ता है या नहीं पड़ता है? इलेक्शन का रिजल्ट आया तो क्या हुआ था ये आपको पता है, जब महाजर कौमी मूवमेंट बनी थी, हकीकी बनी थी, तो उस वक्त भी क्या हुआ था और मिजाज अवाम ने क्या रद्द अमल दिया 2015 के बलदियाती इलेक्शन में, ठीक है, बिल्कुल। ये तो वकार साहब, ये जो आपने एमक्यूएम हकीकी की मिसाल दी वो तो एस्टेब्लिशमेंट ने बनाई थी ना, तो आप इनकी तरफ इशारा कर रहे हैं पीएसपी की जानिब एस्टेब्लिशमेंट का? देखिए ये तो पता है कि कौन किसने क्या बनाया है, कौन किसके पीछे है, दिल से तस्लीम नहीं कर रहे आप पीएसपी को कि यार ये आज भी ये कह दें कि पाकिस्तान में जो बनती है जितनी भी सियासी पार्टियां बनती है वो एस्टेब्लिशमेंट बनाती है, या फिर ये बात साबित कर दें कि पीएसपी एस्टेब्लिशमेंट ने बनाई है? देखिए जी बात से मैं तो इस तरफ आना ही नहीं चाहता, मैं तो कहता हूँ सियासी पार्टी अगर कोई बनी है और वो सियासत करे, ठीक है, खिदमत करे। सर मुझे छोटा सा ब्रेक लेना है, वकार साहब ये बताइए कि आपके आपसी इख्तलाफात इस हद तक बढ़ गए हैं कि आप इख्तलाफात खत्म नहीं हो रहे, दूसरी तरफ आवामी मसाइल हैं उसके लिए तो बिल्कुल आप बात नहीं कर रहे, क्योंकि आपसी इख्तलाफात इतने ज्यादा हैं आप लोगों के, किस तरफ तवज्जो बिल्कुल नहीं है। 2018 के इलेक्शन में सर किस तरह जाएंगे फिर आप? लेकिन जी बात ये है कि हमारा ना पीएसबी से कोई इख्तलाफ है और ना भादरावा से कोई इख्तलाफ है, हमारे लिए तो पीएसबी के जो रहनुमा है वो हमारे लिए काबिल एहतराम है, हमारे लिए भादरावाद के जो रहनुमा है वो भी काबिल एहतराम है, हम तो ये चाहते हैं कि इन इख्तलाफात को भुला के एक होके वही उसी कौम के उस नजरिए को फरोग दे और खिदमत करें, नजरिए को फरोग दे। छोटा सा ब्रेक मुझे लेना है वकार साहब, बहुत शुक्रिया आपका। अवामी मसाइल पर बात करने को तैयार नहीं है वो आज भी अवाम नुमाइंदे एमक्यूएम पाकिस्तान के, क्योंकि हम चाहते हैं इख्तलाफात खत्म हो, इख्तलाफात खत्म हो, लेकिन अवामी मसाइल पर कोई भी प्रेशर नहीं हो रही। मर्दम शुमारी के हवाले से भी एक जलसा ज़रूर हुआ था, इस पर भी बात नहीं करने को तैयार, वो लोड शेडिंग के हवाले से, पानी के हवाले से, और शहर गंदगी में अटा पड़ा है इस हवाले से भी कोई बात नहीं कर रहे, क्योंकि आपसी इख्तलाफात में मसरूफ़ हैं। मज़ीद बात करेंगे लेकिन इस ब्रेक के बाद, कहीं मत जाइएगा, स्टे विद अस। प्रोग्राम एक बार फिर खुश आमदीद, बात कर रहे हैं पीपल्स पार्टी का 10 साल दौर इकतदार। महमूद अब्दुल रज़ाक साहब, 10 साल से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बसर इकतदार है और 16 निकात भी दिए मुस्तफ़ा कमाल साहब ने, उस पर अमल दरामद नहीं किया पीपल्स पार्टी ने। एमक्यूएम के हवाले से ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा तनकीद आप लोग ज़रूर करते हैं, लेकिन 10 साल से पीपल्स पार्टी बसर इकतदार है, इसके लिए जिस तरह आप निकले थे शुरू में 16 निकात लेकर के, उसके बाद से खामोशी है। देखिए हम पहले अपने घर को मजबूत कर लें, जिस शहर में हम बसते हैं यहाँ की कम्युनिटी को पूरा मुत्तहद करके एक पाकिस्तानी कौम बना दें, उसके बाद हम फिर आगे चलेंगे। अभी फिलहाल हमारा पीपल्स पार्टी सूबे में हुकूमत तो पीपल्स पार्टी की है ना, यदा मुतमईन इतने ज़्यादा कि बहुत अच्छी काम है, पीपल्स पार्टी अच्छा काम कर रही है, सिर्फ मेयर कराची काम नहीं कर रहा। बजट अभी आने वाला है, फिर देख लीजिएगा, फिर हम बजट में फिर कंट्रीब्यूशन डालेंगे, फिर इनके ऊपर स्पीच करेंगे, वो आपके सामने आ जाएगा। सिर्फ असेंबली में एक आध मरतबा आवाज़ उठेगी, उसके बाद खामोशी। असेंबली के अंदर नहीं, मैंने वही वाली बात की ना कि पहले हम अपने घर को तो मजबूत कर लें जहाँ पर ये बेस कर रही है। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कादर खान मदकुल एडवोकेट भी हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम मदकुल साहब। वालेकुम मदकुल साहब, बात हो रही है, महमूद अब्दुल रज़ाक साहब मौजूद हैं पीएसपी के और सिंध असम्बली से ताल्लुक है ज़ाहिर है इनका, और ये बात भी वही कर रहे हैं कि 10 साल बरस इकदार मुसलसल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और फिर भी बुनियादी मसाइल जो हैं आवाम के वो हल नहीं कर सकी, क्यों? देखिए आपको पता है कि जनरल ज़ियाउल्लाह से लेके 1995 से लेके और आज तक, यानी आज से मुराद पिछली हुकूमत तक, एमक्यूएम हर दौर में चाहे डिक्टेटर हो चाहे जमहूरी हुकूमत हो, एमक्यूएम ये शहरी हुकूमत उनके हाथ में था, चाहे वाटर बोर्ड हो चाहे हेल्थ हो चाहे दूसरे जो जो मेन मिनिस्ट्री है उनके पास है ये, और पीएसपी के जो लोग हैं जो रैकिंग मशीन ने बना के रखा है, एक तरफ से शक्कर घुसेड़ लेते हैं दूसरी तरफ से फरिश्ता निकल आता है, तो ये तो वही एमक्यूएम है, कत्ल गारत में वही दहशत गर्दी में वही लूट माफ में वही चाइना किटिंग में, और फिर सबसे बड़ी बात मैं करना चाह रहा हूँ आपकी बात सुनने के बाद, आप कह रहे हैं वही लोग हैं लेकिन ये भी रिकॉर्ड पर मौजूद है कि 2 साल तकरीबन हो चुके हैं पीएसपी को, मुस्तफा कमाल साहब ने जो कहा था किसी को पत्थर तक नहीं मारेंगे वो बात अब तक अमल दरामद करके दिखाया है उन्होंने। देखो उनके पास है ही नहीं कोई लोग, उनके पास 200-400 दहशतगर्द हैं जो कि सर एक सियासी जमात को बराह रास्त आप बगैर सबूत के दहशतगर्द पहले जुमले में आपने कह दिया। मैं तो आपको मंदोखेल साहब, मंदोखेल साहब अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम। बंदू खेल साहब, माजरत के साथ, बहुत माजरत के साथ, आप लॉयर हैं, बहुत अच्छे लॉयर हैं, कानून सबूत मांगता है, आप सबूत पेश कर दें। सबूत दे देता हूँ, दो देता हूँ, आप दोनों मुझे सुनेंगे तो सबूत दे दूंगा। लेकिन आपने कहा तो बशमूल मेरे, मैं भी सर हैरानगी इस बात पर है मंदोखेल साहब, जिनको दहशतगर्द आप कहते हैं एमकेएम वालों को, उन्हीं को पार्टनरशिप में बिठा के रखा है हमेशा आपने, साथ उनकी हुकूमत करते रहे, आज उनको दहशतगर्द कह रहे हैं, आपके साथ वो पार्टनरशिप में आ जाए तो वो फरिश्ते, आपको छोड़ दें तो वो दहशतगर्द। नहीं, हमने हमने कभी नहीं कहा है ना फरिश्ते कहेंगे। बहुत जरूरत तालिबान को भी अफगान हुकूमत बार बार ऑफर कर रही है कि आप हमारे साथ मिल जाए, इसका मतलब ये थोड़ी है कि वो कुछ नहीं कर रही है। इसी तरह एमकेएम कराची की अमन और शहरी हुकूमत के जो अमन तबाह की है वो पूरे दुनिया पर आया है। तालिबान को कोई वोट देकर के मुंतखब नहीं किया, कहां मिला रहे हैं मंदोखेल साहब? सुन सुन, आप मुझे बोलने देंगे तो मैं बात करूंगा। दूसरी वन मैन वन वोट का अमाद सदीकी इनका इस वक्त भी पीएसबी के साथ है और इनकी जो लोग कानून नाफिज करने वाले इदारों के पास है, कहां है मंदोखेल साहब? कौन इतला दे रहा है इस तरह की? मंदोखेल साहब, नहीं बोलने के तो काम नहीं बनेगा। मैं एक बात आपको बताऊं, यही मुस्तफा कमाल साहब है, जहां उन्होंने लालकेट नाजोबाद को तो यकीन यूरोप बना दिया है, मगर दूसरी जो कमेटियां रखी है सर, लियारी को भी पानी दिया, ये क्या बातें कर रहे हैं मंदोखेल साहब? मंदोखेल साहब, भिक्षा आइलैंड को पानी मुस्तफा कमाल भाई के दौर में पहुंचाया गया था। देखिए मुस्तफा, आपने बोल दिया ना मुझे बोलने दे, मुस्तफा कमाल भाई ने जितनी लूटमार मचाई थी, जितनी तो सर हिसाब ले ले ना, आपकी हुकूमत है 10 साल आपकी हुकूमत का, हिसाब ले ले। देखो उसका हिसाब जो है ना वो एमकेएम से ज्यादा किसी को नहीं पता। आज आप जो नारे लगा रहे हैं, आप अगर एकदम आप ब्लैकमेल से निकल के फरिश्ते बने, एक भी सबूत की बात आप नहीं कर रहे, आप मुसलसल इल्जाम। आपका अहमद से देखिए, आपका अनीस कायम खानी साहब, ये इनका टेररिस्ट विच है सर, इस तरह इल्जाम पर इल्जाम से कुछ नहीं होगा। हकायक तो उजैर जान बलोच भी है सर, हजरत के साथ देखिए, मेरे लीडरान के ऊपर आप डायरेक्ट बात कर रहे हैं, मैं अगर एक बात आपके लीडर के ऊपर कर दूंगा तो अच्छी बात नहीं होगी। मेरा आपका कोई जाती इख्तलाफ नहीं है, ना कोई जाती झगड़ा है। हाँ, बात आ रही है तो दलाइल से या सबूत के जरिए साबित करें। आप बार बार बोले जा रहे हैं, बार बार बोले जा रहे हैं, मैं फिर आपसे एक रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि देखिए, मैं एक सियासी पार्टी का रुकूंगा, आप मेरी शख्सियत को सामने रखकर साबित कर दे कीजिए। आप तो वकील है सर, सबूत है तो कानून के हाथ मजबूत कीजिए, अदालतें खुली पड़ी हैं, आप तो रोज जाते हैं अदालत में। अदालतें की बातें जो ना वो हम कोर्ट में करेंगे, अभी सब मीडिया पे बात करेंगे तो पॉलिटिकल बात करेंगे, ठीक है? आपके यहाँ मीडिया में कुछ और बात करते हैं, अदालतों में कुछ और करते हैं। जो कराची का जो कंट्रात बना दिए हैं, मैं तासुब वाली बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन अरे सर 10 साल से सूबे में आपकी हुकूमत है, कराची शामिल है, बाहर क्यों रखते हैं कराची को सूबे से? बिल दिया 10 साल से आपका है, आप वजीर बिल दिया 10 साल से आपका है, आपने लॉ पास किया, पीपल्स पार्टी ने लॉ पास किया, वो भी पीपल्स पार्टी के इत्यादि से, और शहरी हुकूमत सारे इंतजाम में से। आज अगर पानी का, बहुत शुक्रिया कादर खान मंदोखेल साहब, आपका आखिरी 30 सेकंड है महमूद अब्दुल रजाक साहब, बाकी सब आपके सामने ही है, और जिस तरीके से पीएसपी मकबूलियत हासिल करती जा रही है, इंशाल्लाह वो दिन दूर नहीं कि कराची क्या, सिंध क्या, पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी होगी, और लोग देखेंगे कि इसी पार्टी की क़यादत में ऐसे ऐसे लोग आएंगे कि एक मुस्तफ़ा कमाल ने कराची शहर को बनाया था, इंशाल्लाह पीएसपी के अंदर से निकले हुए लीडर और उनके कारकुन पूरे पाकिस्तान को बनाएंगे, बहुत शुक्रिया। मैं हूं अब्दुल रज़ाक, पीएसपी के सीनियर रहनुमा। नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम, उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आया होगा। अगले प्रोग्राम तक के लिए अली सरवर और मेरी टीम को दीजिए इजाज़त, मौलाना के बाद।